अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जमशेद रिजवानी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक सवाल। नाज़रीन, पाकिस्तान का वफाकी बजट मंजूर हो चुका है, लेकिन असल सवाल सिर्फ अदाद शुमार का नहीं बल्कि उसके सियासी, मुआशी और कौमी असरात का है। क्या ये बजट आवाम को रिलीफ दे सकेगा? क्या विफाक और सूबों के दरमियान वसाइल की तकसीम मुतवाज़िन होगी? क्या कौमी सलामती और मुआशी इस्तेहकाम के तकाज़े एक साथ पूरे किए जा सकेंगे? और इस दौरान सियासी महाज पर मज़ाक़रात और मफ़ाहमत की बातें भी सामने आई हैं। क्या पाकिस्तान की सियासत किसी नए कौमी इत्तफ़ाक़ राय और मकालमे की तरफ बढ़ रही है? आज इन्हीं अहम मौज़ूआत पर गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मुख्तलिफ़ सियासी जमातों से ताल्लुक़ रखने वाले मुअज़्ज़िज़ अरकान पार्लियामेंट और सियासतदान। गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं कौमी डायलॉग कमेटी के रुकन और साबिक़ वफाकी वज़ीर इत्तलात मोहम्मद अली दुरानी साहब से। बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली दुरानी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। दुरानी साहब, आपकी जो नेशनल डायलॉग कमेटी है मुसलसल कह रही है कि पाकिस्तान के मौजूदा मसाइल का हल सिर्फ कौमी मज़ाक़रात में है। अब जबकि वज़ीर आज़म ने खुद अपोजिशन बेंचों पर जाकर मज़ाक़रात की दावत दे दी, और क्या आप समझते हैं कि पहली बार अमली तौर पर वो माहौल बनता नज़र आ रहा है जिसकी आप कई माह से बात कर रहे थे, या अभी भी दोनों फ़रीक़ैन एक दूसरे पर एतमाद नहीं करते? जी दुरानी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मुज़ाकरात तो मसले का हल है और मुज़ाकरात से ही मसाइल हल होते हैं, लेकिन मुज़ाकरात जो है वो किसी को उस पे फांसी के फंदे में टांग के तो नहीं किए जा सकते, किसी को उल्टा लटका के मुज़ाकरात किए जा सकते, या किसी की जायदाद पे कब्जा करके तो मुज़ाकरात किए जा सकते। मसला हुकूमत का ये है कि हुकूमत ने एक तरफ तो हुकूमत पे नाजायज कब्जा किया हुआ है, दूसरी तरफ बुनियादी इंसानी हकूक मुअत्तल किए हुए हैं, अब तीसरी तरफ ये कैसे हमारे साथ बात भी करें। तो इसलिए हमारा जो मौक़िफ़ है वक्त मुज़ाकरात का, एक वक्त तो अभी भी देखें क्या मुज़ाकरात है, ये मुज़ाकरात करें, फिर जब मुज़ाकरात शुरू करो फिर कहते हैं जी आप लिख के लाएं आप क्या चाहते हैं। वही मुज़ाकरात चाहते हैं, मुज़ाकरात के लिए उसके क़वाइद और शवाहिद लिख के लाएं। वही मुज़ाकरात का तो मतलब ये होता है कि दोनों पार्टियां बराबरी की बुनियाद पे बैठ के एक दूसरे से बातचीत करती हैं। अब ग्रीव्ड पार्टी जो और जो बेचारी मजलूम पार्टी है उसने तो अपने जुल्म की दास्तान सुनानी है ना किसी के बुनियादी हकूक रेस्टोर करने हैं, ना किसी को मिलने देना है, ना किसी को अदालती एक्सेस देनी है। उसके बावजूद जो है आप मुज़ाकरात करें, या मुज़ाकरात किसी ऐलान का नाम है या मुज़ाकरात किसी अमल का नाम है। भुट्टो साहब ने मुज़ाकरात किए थे 77 के अंदर, तो क्या किया था उन्होंने भी, जितनी मतलब जेलों में बैठे हुए जो अपोजिशन के कायदीन थे उनको लाके अपने सामने बिठाया, और जो उस वक्त जो केसेस थे उनको सस्पेंड कर दिया था या उनमें से उनको रिहा करा के सामने बिठा के उन्होंने बातचीत शुरू की थी। तो इसलिए हमने तो तजवीज़ दी है अपोजिशन को कि भाई आप लोग अपोजिशन का किरदार तो असेंबली में अदा नहीं कर रहे, अपोजिशन तो सारा आवाम कर रही है या जेलों में बैठे हुए लोग कर रहे हैं। लिहाजा इस हुकूमत से अगर मुज़ाकरात करने हैं तो इन्हें आप मीडिया के जरिए कर लें, मीडिया के जरिए जो उन्होंने कहना कह दें, ये उनको कह दें इनके साथ बैठने का मुझे कोई ना ये बिठाना चाहते हैं, ना ये बैठना चाहते हैं, ना इनके इस स्टेटमेंट का कोई मकसद है। ये एक मीडिया अटेंशन लेने के लिए एक नॉन सीरियस सी एक स्टेटमेंट है जो हमेशा प्राइम मिनिस्टर साहब मेहरबानी करके दे देते हैं, और वो स्पीच राइटर लिख देता है और वो दे देते हैं, और फिर घर जाते हैं तो भूल जाते हैं। जैसे आपने कहा स्पीच राइटर लिख कर देता है, लेकिन ये तो असेंबली में आप सबने देखा कि वो अचानक गए, हाथ मिलाया, खड़े रहे, बात की, और फिर उसके बाद ये चीज़ भी आई कि उन्होंने मज़ाकरात के लिए कहा है अपोजिशन से। तो फिर आप इसको में कहाँ स्पीच राइटर आ गया, या कहाँ से चीज़ें? जेस्चर था जो असेंबली के अंदर दिया गया प्राइम मिनिस्टर की तरफ से, और आप उसे एक नॉन सीरियस एफर्ट करार दे रहे हैं। जेस्चर का लफ्ज़ आपने ठीक इस्तेमाल किया, वो हमेशा जेस्चर ही देते हैं, एक्शन नहीं देते। देखें जी, बात तो ये थी, गए थे तो वो कैसे कि जी आए हम मुज़ाकरात के लिए बैठते हैं। उन्होंने एक मुतालबा करने था कि जी हमें हमारे लीडर से मिलवा दें, वो उन्होंने कहना था कि मैं पूछ के बताऊंगा, तो पहले पूछ आए सबसे फिर आके बता दें। ऐसे क्यों अपना मजाक उड़ाते हैं और कौम का भी मजाक उड़ाते हैं? देखिए ना, एक अपोजिशन पार्टी है,
उनका एक लीडरशिप है, अच्छी है, बुरी है, पसंद है आपको नहीं है, वो जेल में है, वो कहेंगे जी अच्छा हमारे से मुज़ाकरात कराने तो हमारे से, ये भी नहीं आप कर सकते। भुट्टो साहब ने तो छोड़ के सामने बिठा लिया था ये, और मुज़ाकरात करने में क्या मुश्किल है, ये आज जेल में चले जाए, मुज़ाकरात शुरू हो जाएंगे। तो इसलिए ये जो स्टेटमेंट देना और एक मतलब फर्जी स्टेटमेंट देना और एक टोटल की स्टेटमेंट देना, उससे वक़्त कम हो रही है कि, और वैसे तो वक़्त इन्होंने अपनी छोड़ी भी नहीं है, ये मज़ीद उसको रिड्यूस कर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने असम्बली में ही कहा, जब आप अभी बात कर रहे थे जिस तरह का जी हाइब्रिड हुकूमत है और चीज़ें, तो उन्होंने कहा कि जी अगर ये हुकूमत आइनी नहीं है तो फिर 2018 का भी हिसाब किताब कर ले, फिर वहाँ से स्टार्ट करते हैं, चलें वहाँ से इसको देख लेते हैं कि वो कौन सा उस वक्त क्या हो रहा था। तो जो इल्ज़ाम दर इल्ज़ाम और फिर इस तरीके से बातें जो भी हैं, तो इसको आप क्या देख रहे हैं कि वो कहते हैं कि 2024 की हुकूमत पर अगर आप तनकीद कर रहे हैं तो उनको 2018 की हुकूमत की तश्कील पर भी एतराज़ है। वो कहते हैं जी वहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं कि उस वक्त क्या हुआ था हुकूमत की तश्कील के वक्त या इंतखाबात से पहले। ज़ाहिर साहब इससे ज़्यादा बचकाना इस्तेदलाल हो सकता है क्राइम से, अनफॉर्चुनेटली। मतलब ये है कि आप मुझे कह रहे हैं कि ज़ाहिर साहब ये देखेंगे आपके माले का पड़ा हुआ जो, तो मैं आपको कहता हूँ ज़ाहिर साहब वो 2 साल पहले आपके घर में भी पड़ा हुआ, कैन दिस बी ए जस्टिफिकेशन फॉर हैविंग समथिंग एट माई होम? मतलब ये है कि क्या कोई माजी की चोरी आज की चोरी का जवाब बन सकती है? ये कैसा प्राइम मिनिस्टर है? मतलब जो परसों की चोरी है, आप कह रहे हैं आज मैंने चोरी की है, मैं पकड़ा गया हूँ, लेकिन मैं तो उस वक्त तक नहीं चोर बनूंगा जब तक वो परसों वाला चोर जो है वो चोर नहीं। भाई आज की चोरी का फैसला आज होगा, परसों वाली का परसों करना था ना, क्यों नहीं? तो इसलिए ये बहुत ही बचगाना इस्तेदलाल था। मुझे तो बाद कमेंट करते हुए भी अफसोस होता है, इसलिए मैं जाता बहुत कम प्रोग्रामों में हूँ कि क्या कहूँ, जब लीडरशिप की ज़हनी कैफियत और ज़हनी जो लेवल है वो यहाँ तक पहुँच जाए तो फिर बंदे के लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है कोई रीजनेबल बात करना या कोई सेंसेबल बात करना, हार्श बात करनी पड़ जाती है इंसान को। अच्छा दुलान साहब, चैलेंजेस तो हैं पाकिस्तान को, मुल्क को, मईशत का है, दहशत गर्दी का है, विफाक और सूबों के दरमियान ताल्लुकात हैं, सियासी अदम इस्तेहकाम की बात होती है, ख़ित्ते में बदलती सूरत हाल आपको पता है कि जिससे हम गुजर रहे हैं। तो आप समझते हैं कि आप जो नेशनल डायलॉग की बात, ये सिर्फ सियासी जमातों के दरमियान में होना चाहिए या इसमें पार्लियामेंट, सूबे, अदलिया और दीगर कौमी इदारे भी किसी न किसी शक्ल में शामिल हों या उन्हें किया जाना चाहिए? देखिए इसमें बुनियादी तौर पे 2 फरीक हुआ करती हैं, एक होती है ये एक ट्रेडिशन है। अब इस वक्त प्रॉब्लम ये है कि हुकूमत कहती है कि ये हाइब्रिड, ऑपोजिशन जो है वो असेंबली के अंदर जो है वो के भी नहीं है, उनको तो अपनी पार्टियां ऑपोजिशन है। अब एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स सिचुएशन इस वक्त पैदा हुई है पाकिस्तान, लिहाजा हमने ये सजेस्ट किया है कि पब्लिक और तमाम ऑपोजिशन के जो लीडरशिप है जो कि अपने आप को ऑपोजिशन कहती है और वो हुकूमत से अपने आप को डिस्टेंट करते हैं। अब प्रॉब्लम तो ये होती है कि आप देख रहे 26वीं और 27वीं तरमीम में क्या हुआ कि ऑपोजिशन जाके हुकूमत के साथ बैठ गई और फिर उसके बाद पता ही नहीं लगा कि धोखा किसके साथ हुआ और सही किसके साथ हुआ। तो मतलब ये है कि अगर आपने इस वक्त इश्यूज को रिजॉल्व करना है तो वो अपोजिशन सामने आए जो अपने आप को हुकूमत के रहनुमा की और जो के हुकूमत के साथ पब्लिक में डायलॉग, पब्लिकली मैंने तो कहा है कि हम डायलॉग सिर्फ हो सकते हैं तो मीडिया के जरिए हो सकते हैं हुकूमत के साथ, क्योंकि हुकूमत के साथ बैठने का कोई जवाब, क्योंकि ये एक तो लेजिटिमेट नहीं है, दूसरी बात ये है कि वो सीरियस नहीं है वो कुछ करने के, लिहाजा अवाम में आगाही। और मैंने तो इस वक्त ये भी कहा है कि पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट अगर इस चीज़ को बर्दाश्त कर रही है कि हुकूमत जो है वो कहे जी कि हम तो हाइब्रिड हुकूमत है, तो फिर एक ऐसी अपोजिशन के लिए भी रास्ता बनाया जाए जो कि हाइब्रिड हो, जिसको उतना ही एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो जितना हुकूमत को हासिल है, ताकि वो बेचारे बात कर सके। वैसे आप दोनों सब हक में हैं कि अपोजिशन हाइब्रिड होनी चाहिए?
میں تو یہ کہتا ہوں کہ اگر حکومت ہائیبریڈ ہے تو پھر علاج اور کوئی نہیں ہے ہائیبریڈ اپوزیشن کے علاوہ، کہ اپوزیشن جو ہے اسے بھی وہ پروٹیکشن فراہم کی جائے جو حکومت کو فراہم ہوگی یا جو حکومت لے رہی ہے، اور کیا راستہ ہے اس کا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس سچویشن کے اندر مارکہ حق ہم نے دیکھیں اپنی سرحدوں سے باہر پاکستان باعزت ہے اور پاکستان محفوظ ہے، پاکستان ایک طاقتور ملک ہے۔ کس وجہ سے ہے؟ پاکستان کی افواج کی وجہ سے ہے، پاکستان کے عوام کی، پاکستان کی مڈل کلاس کی وجہ سے، لوور کلاس۔ لیکن یہ جو ایلیٹ کیپچر ہے ان کا کہاں رول ہے؟ اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر بھی پاکستان کے اندر بھی مارکہ امن شروع ہو یا مارکہ حق شروع ہو، تو پھر آپ کو ان لوگوں کے خلاف جنہوں نے اقتدار کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے ان کے خلاف بھی ایک مارکہ حق ہے، کیونکہ وہ تو عوام کا خون چوس رہے ہیں۔ مطلب اس وقت پاکستان کے جتنے بھی فنڈز کی جنریشن ہے وہ انہوں نے ساری پیٹرول پہ ڈال دی ہے، CD70 والے وہ حکومت کے خرچوں کی بوجھ اٹھا کے پھر رہا ہے اپنے 70cc موٹر بائک کے اوپر اور FX سوزوکی کے اوپر۔ تو ان کی تو جائیدادیں باہر ہے، سب کچھ باہر ہے۔ تو دو چیزیں ہونی چاہیے، پہلی بات یہ ہے کہ جی اگر وہی تحفظ اپوزیشن کو فراہم ہو، اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ لوگ جن کی جائیداد، جن کی وسائل، جن کا بزنس ملک سے باہر ہے وہ ملک کی حکمرانی چھوڑ۔ اچھا دوان صاحب، صرف آپ سے مختصر سا سوال آخری، وہ یہ ہے کہ یہ بتائیں کہ آخر پھر کانفرنس بلڈنگ میئرز کیسے لیے جائیں اور کون سے ہونے چاہیے آپ کے خیال میں؟ وہ 2-3 سٹیپس آپ کی نظر میں کیا ہے؟ اور جو مشہود کیا جا رہا ہے، آپ PTI مشہود کر رہی ہے کہ بانی PTI سے ملاقاتوں کو یا دوسرے معاملات بھی اس مذاکرات میں شامل ہونے چاہیے، اور یہاں پر آ کر حکومت ایک بڑا سوال پیدا کر دیتی ہے۔ اچھا دیکھتے ہیں، سوچتے ہیں، یہاں پہ حکومت کو ٹائم چاہیے ہوتا ہے چیزیں کرنے کے حوالے سے، تو اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں ساری چیزوں کو، اور آپ کا آخری کمنٹ کیا ہے اس حوالے سے؟ دیکھیں میرا آخری کامنٹ تو یہ ہے کہ حکومت کسی صورت میں بھی کسی ریکنسیلیشن کی موو کو نہیں چلنے دے، کیونکہ اگر کوئی ریکنسیلیشن کی بات چیت شروع ہوتی ہے تو ختم ہوتا ہے۔ لہٰذا پہلی CBM جو ہونی چاہیے وہ کہ اس وقت ملک کے اندر ایک نیشنل یونٹی گورنمنٹ فارم کی جائے اور حکومت سے مطالبہ کیا جائے کہ ایک آئین کے مطابق ایک نیشنل گورنمنٹ قائم کرے، نیشنل گورنمنٹ قائم کی جائے، جس کے بعد ملک کے اندر بلدیاتی ادارے، ملک کے اندر آئندہ انتخابات اور جتنے بھی اس قسم کے امور ہیں ان کو سیٹل کر کے ہم آگے کی طرف بڑھتے ہیں، کیونکہ یہ حکومت نہ اکنامکلی ڈیلیور کر سک رہی ہے، نہ گورننس کے ریفرنس سے ڈیلیور کر رہی ہے، نہ عوام کو کسی قسم کا کوئی جسے کہتے ہیں کانفیڈنس دے پا رہی ہے۔ لہذا اس وقت راستہ یہی ہے کہ ایک نیشنل یونٹی گورنمنٹ فارم کی جائے جس کے تحت ملک کے اندر ایک دفعہ نئے انتخابات سے لے کے بلدیاتی اداروں کے قیام سے لے کے وہ تمام امور جو کہ آئین میں ہیں اور لا قانونیت کی وجہ سے لاگو ہیں ان کو لاگو کرتے ہوئے ملک کو آگے بڑھنے اور عوام کو امپاور کرنے کا پلان۔ بہت شکریہ محمد علی نعمانی صاحب، آپ نے بات کی نیشنل ڈائلاگ کمیٹی کے رہنما کے طور پر، اور جو وزیر اعظم نے اسمبلی میں بجٹ سیشن کے دوران جس طرح اپوزیشن لیڈرز سے جا کر ملاقات کی اور بات کی، اور اس کے بعد یہ بات سامنے آئی کہ انہوں نے مذاکرات کی آفر کی ہے۔ تو اب ہم بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے مختلف ارکان پارلیمنٹ سے بجٹ کے حوالے سے اور بجٹ کے بعد کی صورتحال پہ۔ بریک ناظرین، ویلکم بیک ناظرین۔ ہم بات کر رہے تھے بجٹ سیشن، اور بجٹ سیشن کے دوران وزیر اعظم کی طرف سے جو ڈائلاگ کی آفر کی گئی، تو اس سے پہلے ہم نے محمد علی نعمانی صاحب سے بات کی، لیکن اب ہم بات کریں گے علی قاسم گیلانی صاحب سے جو پاکستان پیپلز پارٹی کے MNA ہیں، اور انہوں نے اس بجٹ کو کس طرح دیکھا ہے اور کیا رول پلے کیا ہے۔ السلام علیکم قاسم صاحب۔ قاسم صاحب یہ بتائیے گا کہ بجٹ منظور ہو گیا ہے اور شروع میں پیپلز پارٹی کے تحفظات تھے، پھر پیپلز پارٹی نے ووٹ دیا اور یہ بجٹ منظور ہوا، کیا کہتے ہیں آپ؟ کیا آپ کے وہ تحفظات پورے ہو گئے تھے؟ بہت شکریہ آپ کے سوال کا۔ تحفظات وہی تھے کہ ہم نے، چونکہ آپ جانتے ہیں کہ یہ بجٹ ذرا انیوژول بجٹ تھا، نارمل سے ہٹ کے تھا،
اس کی وجہ یہ تھی کہ نارملی صوبے جو ہیں وہ وفاق کی طرف دیکھتے ہیں کہ ہمیں آپ کیا دیں گے. یہ پہلا بجٹ تھا جس میں وفاق جو ہے وہ صوبوں کی طرف دیکھ رہے تھے کہ آپ اپنے شیئر میں کیا کٹ کر کے ہمیں گرانٹ کی صورت میں واپس دیں گے. تو اس پوائنٹ کے اوپر پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کی نیگوسیشنز ہوتی رہیں. وہ معاملہ جو ہے وہ بہت میں سمجھتا ہوں اچھے طریقے سے حل ہو گیا ہے. جی گیلانی صاحب، ایوان میں بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ملک بھر میں بلدیاتی نظام کے تحت بلدیاتی انتخابات کا کہا، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ گلگت بلتستان میں بھی بلدیاتی انتخابات کروائے جائیں گے. آپ اس فیصلے کو کیسے دیکھتے ہیں؟ میں اس کو بہت چونکہ کانسٹیٹیوشنل پروٹیکشن ہے، ہم اس بات کو، اس بیان کو ویلکم کرتے ہیں، اور پیپلز پارٹی کے منشور کا حصہ ہے کہ بلدیاتی انتخابات جو ہیں وہ تمام صوبوں میں ہونے چاہیے. ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں اور منتظر ہیں کہ گورنمنٹ جلد از جلد نہ صرف اسلام آباد میں بلکہ جن صوبوں میں بھی بلدیاتی نظام نہیں ہے، کیونکہ اس کو ایک کانسٹیٹیوشنل پروٹیکشن حاصل ہے کہ ہمارے پاس ایک انڈیپینڈنٹ فائنینشیل اٹانومس ایڈمنسٹریٹو اٹانومی کے ساتھ ایک بلدیاتی نظام ہونا چاہیے. اور پنجاب میں جس کی بڑی کمی ہے، اس کی وجہ سے تمام جو پارلیمنٹیرینز ہیں ان کے اوپر بہت زیادہ پریشر ہے ان کاموں کا جو ان کی ڈومین میں نہیں ہے، لیکن ظاہر انہی کو کرنے پڑتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ پنجاب میں کوئی بلدیاتی نظام نہیں ہے. سن رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے حلقہ بندیاں کر دی ہیں، اور اگر پنجاب گورنمنٹ کی نیت ٹھیک رہی تو وہ بلدیاتی نظام نافذ کر دیں گے. بٹ ابھی تک مجھے لگتا ہے کہ دیر از اے چینج آف ہارٹ. اچھا گیلانی صاحب، جو مختلف تنقید ہوتی ہے پاکستان پیپلز پارٹی پہ اور اپوزیشن کی طرف سے بھی، اور کچھ سوشل میڈیا پہ بھی نظر آتا ہے کہ جو بجٹ پر جب تنقید کی جا رہی تھی تو گلگت بلتستان میں بھی جس طرح حکومت بنائی گئی ہے تو وہ کچھ لے دے کے سیاست کے بعد ووٹ دینا مقصد تھا. تو کیا ایسا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے، جیسے کہا جاتا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی کہا کہ وہ ملک کی سالمیت کے لیے حکومت کے ساتھ ہیں، تو کیا اس بجٹ کی اپروول میں گلگت بلتستان کی حکومت کیا پاکستان پیپلز پارٹی کو گفٹ میں ملی؟ دیکھیں، الیکشن تو گلگت بلتستان میں 7 تاریخ کو ہو گیا تھا، اس کا رزلٹ 8 کو آ گیا تھا. پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ سنگل لارجسٹ پارٹی بن کے سامنے آئی، اور 8 تاریخ کو ہی پرائم منسٹر صاحب نے پیپلز پارٹی کے چیئرمین کو فون پہ مبارکباد بھی دے دی تھی. تو اب بجٹ تو پاس ہوا ہے، تو اس میں نہیں سمجھتا کہ کوئی کسی قسم کی کوئی گیو اینڈ ٹیک تھا. وہ ہمارا حق تھا. پیپلز پارٹی چونکہ سنگل لارجسٹ پارٹی ہے، جس طرح مسلم لیگ نواز وفاق میں سنگل لارجسٹ پارٹی تھی، ویسے تو پی ٹی آئی تھی، لیکن حکومت جو ہے اس میں بڑی جماعت جو ہے وہ مسلم لیگ ہے. تو وہی جو ہمارا وفاق میں ایک بنا ہوا ہے سیٹ اپ، اسی طرح گلگت بلتستان میں بنا ہے. میں سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی کا حق تھا کہ وہ حکومت بنائے وہاں پہ. اچھا، تو ایک ایوان میں آپ پورے بجٹ کے دوران موجود رہے. وزیر اعظم نے مذاکرات کے حوالے سے اپوزیشن کو مذاکرات کی باقاعدہ دعوت دی. کیا پاکستان پیپلز پارٹی کا اس میں کوئی کردار ہو سکتا ہے مذاکرات کرانے میں، برف پگھلانے میں، یا آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی مذاکرات کے حوالے سے ڈیولپمنٹ ہونے میں کچھ دیر باقی ہے؟ میں نہیں سمجھتا کہ پیپلز پارٹی کا اس میں کوئی رول ہے. ہم اس کو اچھی نظر سے ضرور دیکھتے ہیں، ویلکم کرتے ہیں کہ سیاسی جماعتوں کے درمیان میں ڈائلاگ ہونا چاہیے. ان کی آپس میں جو بھی رنجشیں ہیں وہ ایک بحث کے ساتھ اور ایک ریکنسیلیشن کے ساتھ حل ہونی چاہیے. تو ہم ویلکم کرتے ہیں، لیکن اس جو اپوزیشن اور حکومت کے درمیان میں جو یہ اگر کوئی ٹاکس ہونی ہے تو اس میں ہم اپنا کوئی کردار نہیں دیکھتے، بٹ لیکن ہم ویل وشر ضرور ہیں. اچھا گیلانی صاحب، حکومت نے یہ بجٹ منظور کیا ہے اور تقریباً 3 سال ہونے والے ہیں اس حکومت کو. عام طور پہ ماضی میں جتنی بھی حکومتیں آئیں وہ سمجھا جاتا ہے کہ وہ مدت پوری نہیں کرتی ہیں. وزیر اعظم کی بھی مدت کی بات ہو رہی ہے، حکومت تو شاید مدت پوری کر ہی جاتی ہے، کبھی 2-3 مثالیں اب قائم ہو ہی گئی ہیں. تو بجٹ کے بعد کہا جاتا ہے کہ مشکلات ہوتی ہیں ہر حکومت کے لیے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بجٹ یا اس بجٹ کے بعد یہ وزیر اعظم اپنی مدت پوری کرنے کی پوزیشن میں ہیں، یا مستقبل میں کوئی ٹف ٹائم ہو سکتا ہے حکومت کے لیے؟ دیکھیں، مشکلات تو ظاہر ہیں، سیکیورٹی کے حوالے سے بھی، اکانومی کے حوالے سے
सियासी हवाले से भी, लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि हुकूमत जो है अपना वक्त पूरा करेगी, प्राइम मिनिस्टर भी अपना वक्त पूरा करेंगे, और जब हम इलेक्शन में जाएं तो यही सेटअप हो, बिकॉज़ हमारी बदकिस्मती है कि पाकिस्तान में आज तक जितने भी वज़ीर आज़म रहे हैं उनमें से कोई भी अपना वक्त पूरा नहीं कर सका। इसमें ज़ाहिर है एक पॉलिटिकल हिस्ट्री है पाकिस्तान की, बट होपफुली वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो इस जो ये बैड ओमन है इसको तोड़ेंगे। अच्छा गिलानी साहब, ये अभी ईरानी सदर भी आए अपने वक्त के साथ पाकिस्तान, और पाकिस्तान ने भी अमेरिका ईरान जो जंग थी उसमें सालसी का किरदार अदा किया, दुनिया ने उसको सराहा। पाकिस्तान अब इससे कैसे फ़ायदा उठा सकता है? एक्सेलेंट। आप जानते हैं डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान साहब जंग के बाद किसी भी गैर मुल्की दौरे पे पहली मरतबा पाकिस्तान तशरीफ़ लाए। हम इसको वेलकम करते हैं, पाकिस्तान की आवाम की तरफ से हम उनको खुशामदीद करते हैं, और उम्मीद करते हैं कि ये जो टॉक्स चलनी है उसमें कोई अच्छा कुछ निकल के सामने आए जिससे पाकिस्तान की आवाम को भी इसका फ़ायदा मिले, चाहे उनकी मईशत में बेहतरी आए, हम यहाँ से एक्सपोर्ट कर सकें अपने चावल, आम, सब्ज़ीजात और मज़ीद जो टेक्सटाइल, और वहाँ से हम सस्ता ईंधन, पेट्रोलियम, डीज़ल जो है वो मंगवा सकें। तो इज़्ज़त तो पाकिस्तान ने बहुत कमाई है इस तमाम डिप्लोमेसी से, लेकिन अब हम चाहते हैं कि आवाम इससे कोई पैसे भी कमाए ताकि उनको ग्रास रूट तक उसका ट्रिकल डाउन इफेक्ट आना चाहिए। बहुत शुक्रिया अली कासिम गिलानी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन, यहाँ लेते हैं ब्रेक, और ब्रेक के बाद वापस आकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान पार्लियामेंट से भी और कुछ और अरकान पार्लियामेंट से भी बात करेंगे बजट पर और मौजूदा हालात पर। नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, हम बात करेंगे इस वक्त इस हिस्से में उमैर नियाज़ी साहब से जो MNA हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और हमारे साथ मौजूद होंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ही जमाल रईसानी जो बलूचिस्तान से MNA हैं। तो पहले उमैर नियाज़ी साहब, अस्सलाम वालेकुम, और ये बताइएगा कि बजट की मंजूरी के दौरान वज़ीर आज़म ने अपोजिशन बेंचों पे जाकर जिस तरह मुज़ाकरात की दावत दी, आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कुछ राज़ी हो गई है, कोई मिसाक़ जमहूरियत की तरफ बढ़ सकती है, या बिल्कुल नहीं, आपको कोई इम्कान नज़र नहीं आ रहा? देखिए, हुकूमत को अपनी ग्राउंड रियलिटीज़ का एहसास है। एक ऐसा बजट है जिसमें हुकूमत के अपने आदाद व शुमार के मुताबिक 7,000 अरब का शॉर्टफॉल है, और सूबों के से 1.2 ट्रिलियन की वसूली के बाद भी ये 5,500 ट्रिलियन से ज़्यादा का शॉर्टफॉल है। तो जो मीट करने के लिए उन्हें और ज़्यादा कर्ज़ों की ज़रूरत है, और तरफ देखेंगे मईशत की कोई सूरत हाल इतनी को बेहतर नहीं है कि जिसमें वो और सियासी माहौल पे गर्मा गर्मी अफोर्ड कर सकें। तो वो उन्होंने मौके की मुनासबत से बजट के माहौल में भी जो ओवरऑल आवाम की पल्स ली है उसकी मुताबिकत से उससे पे बात की है। मगर आप देखते हैं आने वाले दिनों में कि इस बात में कितनी सीरियसनेस है, क्योंकि सीरियसनेस का अंदाज़ा तो उस वक्त होगा जब इमरान खान के रुफ़का से मुलाकात कराई जाएगी। सुहेल आफरीदी की जिस तरह से पहले डिमांड रही, मतलब NFC की डिस्कशन के वक्त जब हाईएस्ट फोरम पे बात हुई तो क्या बात हुई कि मेरी मुलाकात कराई जाए, और उस पर भी यही एश्योरेंस दिलाई गई कि आने वाले दिनों में मुलाकात कराई जाएगी, मगर उस पर कोई प्रोग्रेस नहीं थी। तो आप देखते हैं। जी, नवाबज़ादा जमाल रईसानी साहब, ये बताइएगा कि इस वक्त जो बजट है जिसकी मंजूरी हो चुकी है, आपने इसे कैसे देखा है, और आप इस बजट को छोटे सूबों के हक़ में किस तरीके से दिफा कर सकते हैं, डिफेंड कर सकते हैं, क्योंकि जिस सूबे से आपका ताल्लुक़ है यानी बलूचिस्तान, उसके तरक्याती मंसूबों के लिए जो मुख्तस किए गए फ़ंड्स हैं उसकी ज़रूरियात क्या समझते हैं कि इस बजट में पूरी की जा रही हैं, और ये बजट बलूचिस्तान के लिए कैसा है? देखिए जी, अदाद शुमार हमने देखी अरबों और करबों में थी, और मैं समझता हूँ कि बलूचिस्तान के लिए जितना भी दिया जाए कम है। इसकी वजूहत ये हैं कि बलूचिस्तान नीड्स एन एक्स्ट्रा जो स्पेशल अटेंशन भी चाहिए हमें, दरकार डेवलपमेंट फ़ंड भी हमें चाहिए। और हमारे चेयरमैन साहब ने तो यही कहा है कि बलूचिस्तान के जो इश्यूज़ हैं वो वफाक को सीरियस लेने चाहिए, और ख़ास तौर पर आपने अगर उनकी स्पीच सुना हो तो उन्होंने AJK पे भी फोकस की, GB पे भी फोकस की। जो हमारा अपना जो बलूचिस्तान के रिप्रेजेंटेटिव्स का ख्याल है, हम चाहते हैं कि जो NFC का क्राइटेरिया है अवार्ड देने का, उसको चेंज किया जाए।
क्योंकि हमारे पास जो हमारा लैंड मास आप देखें बहुत बड़ा है, लेकिन पॉपुलेशन कम है। लेकिन चूँकि NFC का जो क्राइटेरिया है वो पॉपुलेशन बेस्ड है, तो इसीलिए जो फंड्स हमें दी जाती हैं वो कम अर्गज़ इनसफिशेंट ही होती हैं। तो लिहाजा इस पर नज़रसानी की जाए ताकि जो बलूचिस्तान के लिए जो डेवलपमेंटल फंड्स हैं वो कम से कम सफिशेंट तो हो। दूसरा अल्टरनेटिव ये हो सकता है जो हमने चेयरमैन साहब से भी शेयर की कि बलूचिस्तान को 2008 में आगाज़ हकूक़ बलूचिस्तान एक पैकेज मिला था, तो उस टाइम से लेकर इस टाइम तक कोई ऐसा एक नेशनल पैकेज का तर्ज का कोई हमें अवार्ड ही नहीं हुआ। तो लिहाजा इस पे भी नज़रसानी की जाए, क्योंकि बलूचिस्तान के प्रॉब्लम्स दे नीड स्पेशल सॉल्यूशंस और स्पेशल अटेंशन। जी उमैर नियाज़ी साहब, ये बताएं कि जो तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को अभी 9 मई के केसेस में सज़ाएँ सुनाई गई हैं अदालत की तरफ से, तो इसका सियासी तौर पे क्या मतलब लिया जा रहा है? तहरीक इंसाफ इसे क्या समझती है कि सॉफ्ट कॉर्नर आगे आने वाले दिनों में तहरीक इंसाफ को मिलेगा या नहीं? देखिए, बातचीत का जो मैं पहले बात की कि गवर्नमेंट अपने लिए एक क्वेश्चन ढूंढ रही है। 9 मई का ताल्लुक इस गवर्नमेंट से तो नहीं है। 9 मई के मामला तो कहीं दूर जाते हैं। 9 मई का जब भी मामला हल होगा वो वही बात है, इमरान खान ने पहले भी कहा है कि उसकी क्लियर कट इंक्वायरी करा लें। आज अगर जो डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, शाह महमूद साहब, एजाज चौधरी सारे जेल के अंदर है, तो उनकी एक ही डिमांड है कि फ्री एंड फेयर इंक्वायरी करा लेते कि अगर आज आपने उन्हें एक मुकदमे में फिर 10-10 साल की सज़ा दिला दी है, उससे उनकी सेहत पे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा ना। सज़ा तो वो पहले जिन्हें 60 साल हुई है 10 साल और हो जाएगी, तो उससे उनके हौसले तो नहीं पस्त होंगे। मगर ये ओवरऑल निज़ाम को सोचना चाहिए कि इस तरह की सज़ाओं का क्या फ़ायदा है कि एक मजाक बन रहा है कि एक कहानी जिस पे आप बना के जो लोग वहाँ मौजूद ही नहीं उनको आप कर रहे हैं कि जी ये मशवरे में शामिल थे, या जो मौजूद थे, डॉक्टर यास्मीन राशिद की वीडियो सामने है, वो कह रही है कि अंदर किसी ने नहीं जाना, मकसद एक प्रोटेस्ट था। प्रोटेस्ट और वायलेंस में बहुत फ़र्क है और उसी फ़र्क को मिटाना नहीं चाहिए। जी जमाल अली सानी साहब, जो ईवान का आप हिस्सा हैं और ईवान के अंदर जो कुछ चल रहा होता है उसके भी आप शाहिद भी हैं, और ईवान से बाहर की बातें और सरगर्मियाँ भी आपके इल्म में आती रहती हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब इस अपोजिशन के बेंचेस पर गए, उन्होंने मुसाफिया किया, मुज़ाकरात की ऑफ़र भी की। इस हवाले से कहा जा रहा है कि तहरीक इंसाफ ने भी मुस्बत जवाब दिया। क्या वाकई आप समझते हैं कि कोई नया मिसाक जमहूरियत हो सकता है या होना चाहिए? देखिए जी, सियासी लोग सियासत और जो बातचीत का सियासत है वो ही करते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैं समझता हूँ कि इस ऐवान में और बहुत सारे हमारे सूबे ऐवान भी ऐसे हैं, उसमें कुछ चंद ऐसे लोग बैठे हैं जिनका सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं रहा है, तो इसीलिए वो सियासी गुफ्तशनीद को कभी तरजीह नहीं देंगे। लेकिन वज़ीर आज़म साहब का मैं इस जेस्चर को मैं अप्रिशिएट करता हूँ कि उन्होंने ये कोशिश की कि अपोजिशन को साथ लेके आगे चले, और यही होना चाहिए क्योंकि ये जमहूरियत है और यही जमहूरियत का हुस्न है कि इख्तलाफ राय ज़रूर हो सकती है, लेकिन इख्तलाफ राय को उस हद तक हम रखें जो कि वो इश्तिहाल को जन्म ना दे। मैं समझता हूँ कि ये बेहतर है, और मैं समझता हूँ कि PTI को भी इसके ऊपर सोचना चाहिए, और ख़ास तौर पर जो उनके नौजवान आए हैं इस ऐवान में, उनको सोचना चाहिए कि ये उनकी या किसी उनकी एक लीडरशिप की बात नहीं है, ये पूरी कौम और पाकिस्तान की मुस्तकबिल का एक इशू है, तो उसी मैच्योरिटी के साथ हमें इसे सॉल्व करना होगा। तीसरा बजट अपना दे दिया है, और आप क्या समझते हैं कि तीसरे बजट के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पोजीशन में है कि इस हुकूमत को टफ़ टाइम दे सके? और अभी जो डायलॉग की बात हो रही है, चीज़ें हमने पहले भी प्रोग्राम में डिस्कस किया है, तो ये कौमी हुकूमत का कोई इम्कान है, कोई डायलॉग आगे बढ़ सकता है? जो ऑफ़र वज़ीर आज़म ने की है बजट सेशन के दौरान, आपको क्या लग रहा है? देखिए, वो तो नॉर्मल हालात में हुकूमतें जो आती थी तो उनके टेन्योर के हिसाब से बात करते हैं। ये तो वो हुकूमत है जो पहले दिन से मुसल्लत की गई है, तो मुसल्लत की हुई हुकूमत कितनी देर को चलाई जाएगी? जितना भी देर चला रहे हैं नुकसान ही हो रहा है। इमरान खान के दौरे हुकूमत के अदाद शुमार उठा के देख लें, मोटे मोटे कि ग्रोथ रेट किधर था, ये उसे ज़मीन बोस किया, 0 से उठा के आज 3.5 पे लेके आए हैं। फिर कर्ज़ों का हुजम इमरान खान के दौर में 4,500 अरब के करीब था, आज 8,500 अरब से भी ऊपर चला गया, जो कि किसी
طرح سے بھی قابل قبول نہ عوام کے لیے نہ ملک کی معیشت کے لیے. تو اس لیے سیریس حلقوں میں یہ واقعی جو آپ نے سوال کیا اس لحاظ سے ری تھنکنگ تو ہو رہی ہے، مگر اس کو کب اور کس وقت عملی جامہ پہنایا جاتا ہے وہ دیکھنے. جیسے آپ بات کر رہے تھے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی تحریک انصاف کے سیاسی کردار کو مینشن کیا، پھر پرائم منسٹر بھی ظاہر ہے وہاں گئے اور ان سے تو مطالبہ جو آیا عام طور پہ اپوزیشن کی طرف سے کہ جی بانی پی ٹی آئی سے ملاقاتیں بحال کروائیں. تو یہ جو سچویشن ہے کیسے حل ہوگی؟ برف پگھلے گی یا نہیں؟ آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ دیکھیں جی، جہاں تک بات ہے بانی پی ٹی آئی کی اور اس سے ملاقات کرنے کی، یہ چیزیں ہم پارلیمنٹ، ٹھیک ہے پارلیمنٹ کی بالادستی میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن یہ کورٹ کے میٹرز ہیں اور بہت سارے ایسے میٹرز ہیں جو ہم پارلیمنٹ میں کھلی طور پر، کیونکہ وہ سبجیڈز ہو جاتے ہیں، ہم اس کو ایڈریس یا ان کی کنسرنس کو ہم نہیں اٹھا سکتے. تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ اگر ان کا آئینی حق بنتا ہے، ان کی خاندان کا آئینی حق بنتا ہے کہ ان سے ملاقات کریں تو بالکل ملاقات کریں. اور لیکن یہ فیصلہ ہم نہیں کر سکتے، یہ فیصلہ کورٹس اور ججز ہی کریں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جوڈیشل اگر اپروچ کریں پراپرلی پھر ہی تبھی ممکن ہو سکتا ہے. جہاں تک جیسے میں نے کہا کہ اگر ان کا انیلینیبل رائٹ ہے تو اسے فراہم کی جائے، ہمیں اس میں کوئی نہیں ہے. لیکن ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہر بار یہی ایک موضوع پارلیمنٹ میں اٹھایا جائے کہ ہمیں ملاقات کرنی ہے، کیونکہ یہ پارلیمنٹ جو ہے یہ ملک ایک ملاقات سے نہیں چلتی. اس ملک میں، اس پارلیمنٹ میں بہت سارے دوسرے اہم چیزیں بھی ہیں جو ہمیں ڈسکس کرنی ہوتی ہیں. لیکن جب پی ٹی آئی کے ہمارے دوستوں کو فلور ملتی ہے تب وہ 800 قیدی نمبر 804 کی بات کرتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کو جوڈیشری اور کورٹس کے تحت ایک پروسیس کے تحت حل کرنا ہوگا اور پارلیمنٹ کا جو وقت ہے وہ ضائع نہ کرے. اچھا، جیسے اپوزیشن کہتی ہے اور پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کہتی ہے کہ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کا جب تک نہیں کرائی جاتی معاملات آگے نہیں بڑھ سکتے، اور آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے کئی ماہ سے آپ کی پارٹی کی تنظیم کی خواہش کے مطابق ملاقات تو بہرحال نہیں ہو رہی. تو کیا اسمبلی میں جو بھی اسمبلیاں ہیں پارلیمنٹ میں اس طریقے سے آپ اپنا کردار ادا کرتی رہے گی پاکستان تحریک انصاف؟ تو پھر تو نہ کوئی مذاکرات ہوں گے. پھر یہ شہباز شریف صاحب کی فلور آف دا ہاؤس پہ وہ آفر بھی پھر جھوٹی ثابت ہوگی اور یہ سارا ڈھکوسلا کھل کے سامنے آ جائے گا. جمال علی ثانی صاحب، ایک اور ڈیولپمنٹ ظاہر ہے بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی کہ پاکستان نے ایران امریکہ جنگ کو رکوانے میں اہم کردار ادا کیا. ثالثی کی جو کوششیں کیں وہ کامیاب ہوئیں. فیلڈ مارشل اور وزیر اعظم نے جس طرح ملاقاتیں کیں، دو ممالک ایک پیج پہ آئے، معاہدہ ہوا. پاکستان میں پٹرول کی قیمتیں کم بھی ہوئیں، پوری دنیا میں بھی پذیرائی ہوئی جیسے ہم پہلے بات کریں. تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد ایوان کا موڈ آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ بالکل جی، یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے پاکستانی قوم کے لیے. ہمارے سی ڈی ایف، ان کی ٹیم، پرائم منسٹر محسن نقوی صاحب، ہمارے پریزیڈنٹ صاحب، جن لوگوں نے اس نیگوشیشن پروسیس اور ریکنسیلیشن پروسیس میں اپنا ایک اہم کردار ادا کی، میں ان کو مبارکباد بھی دیتا ہوں، خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ صرف پاکستان کی جیت نہیں بلکہ پورے دنیا میں امن اور جو پیسفل ہارمونی کا جیت ہے. لیکن اس میں ہمیں ایک چیز سے اور بھی ہمیں واقف ہونی پڑے گی کہ کچھ ایسے عناصر ہیں جن کو اس چیزوں سے تکلیف ضرور ہوگی. اور بارہا ہم نے پچھلے ماضی میں دیکھا کہ جب پاکستان نے امن کی بات کی ہے تو تب بلوچستان میں ایک دہشت گردی ہوتی ہے یا کے پی میں دہشت گردی ہوتی ہے. تو ہمیں بھی چاہیے کہ ان چیزوں پہ بھی تھوڑا فوکس کریں. اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ اسرائیل اور انڈیا کا ایک بہت بڑا نیکسس ہے، اور خاص طور پر جب ہم بلوچستان جاتے ہیں ہمیں لوگوں سے انٹریکشن ہوتی ہے، کچھ ہمیں ایسے ان کے نیٹ ورکس ملتے بھی ہیں. تو ہمیں ان چیزوں سے بھی واقف ہونا ہوگا، عوام کو بھی واقف کرنا ہوگا کہ جب ہم امن کی بات کرتے ہیں ان لوگوں کی ضرور تکلیف ہوگی جو کہ سمجھتے تھے کہ پاکستان دہشت گردی کو یا وائلنس کو پروموٹ کرتا ہے. ان کے منہ پہ یہ ایک تماچا ہے اور یہ تماچا وہ کبھی برداشت نہیں کر سکیں گے. تو اس کا ریئیکشن آئے گا، لیکن ہم انشاءاللہ تعالیٰ اپنے سیکورٹی فورسز پر پورا اعتماد کرتے ہیں کہ وہ ہمارے محافظ ہیں. اس قوم کو، اس ملک کو وہ ضرور اپنی محفوظ بنائیں گے. صحیح. اچھا ریحان صاحب، بلوچستان سے ایران کی سرحد لگتی ہے، جڑتی ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس سے اب جو صورتحال پیدا ہوئی ہے اور پاکستان نے ایران امریکہ جنگ رکانے میں جو رول پلے کیا ہے، تو اب سرحد پار سے دہشت گردی ختم ہوتی نظر آ رہی ہے آپ کو؟ امن آئے گا
اور ظاہر ہے پاکستان نے جو کوششیں کی ہیں اس کا کچھ نہ نتیجہ تو بلوچستان میں بھی نکلنا چاہیے. آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں کہ نکلے گا نتیجہ مثبت پاکستان کا؟ بالکل جی، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بلوچستان، پاکستان اور ساتھ ساتھ ایک خطہ جو ہے ہمارا، اس کی جو نارملسی کریٹ کرنے کے لیے ایک بہت بڑا اہم سٹیپ ہے، کیونکہ اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ ایران بھی ایک ریجنل پاور ہے. امریکہ ایک سپر پاور ہو سکتا ہے، ایران ایک ریجنل پاور ہے، اور جب آپ کسی ایک پاور کو اگنور کرتے ہیں خاص طور پر پیس پروسیسز میں، تو اس کا ایک بہت بڑا نقصان ہوتا ہے. نقصان یہ ہوتا ہے کہ وہ ارریلیونٹ فیل کرتے ہیں. تو پاکستان نے یہ قدم اٹھایا ہے، اس نے اپنے آپ سمیت ایران اور جو ہمارے ڈفرینٹ نیبرنگ کنٹریز ہیں ان کو ریلیونٹ بنایا پورے ملک میں، جو ایک نیو ورلڈ آرڈر ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بلوچستان پہ اس کا ایک بہت بڑا پازیٹیو افیکٹ جائے گا، خاص طور پر ٹریڈ میں، خاص طور پر جو ہم کاؤنٹر ٹیررزم جو ہماری آپریشنز چلتی ہیں، کیونکہ عموماً آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر جو لوگ ہمارے طرف دہشت گردی کرتے ہیں، دہشت گرد، وہ اکثر افغانستان ایگزٹ کرتے ہیں یا ایران کے مختلف علاقوں میں سیف ہیونز لیتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایران بھی اس چیز کو اپنے اٹینشن میں، اپنے اس میں گڈ فیتھ میں لے گا کہ اپنی سرزمین کو کبھی وہ پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہونے دے گا. بہت شکریہ جمال لہیثانی صاحب اور عمیر نیازی صاحب، آپ نے اس پروگرام میں ہمارے ساتھ شرکت کی. اب دیکھنا یہ ہے ناظرین کہ بجٹ میں کیے گئے وعدے عملی شکل اختیار کرتے ہیں یا نہیں، ترقیاتی منصوبے زمین پر نظر آتے ہیں یا نہیں، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ کیا سیاسی قیادت محاذ رائے کی بجائے مکالمے کا راستہ اختیار کرتی ہے یا نہیں. اس کے ساتھ ہی ناظرین اپنے میزبان جمشید زمانی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.